तमाम किस्म की तारीफ़ात, हर तरह की हम्द व सना, बुज़ुर्गी और बड़ाई उस अल्लाह तबारक व तआला के लिए लायक और ज़ेबा है जो हमारा मालिक है, खालिक है, राज़िक है। सबसे बेहतरीन बात अल्लाह तबारक व तआला की बात यानी कुरान मजीद है, और सबसे बेहतरीन रास्ता अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ रास्ता है। दीन में निकाली हुई हर नई बात बिदअत है, हर बिदअत गुमराही है, और गुमराहों का अंजाम जहन्नम की दहकती हुई आग में होगा। इसके बाद बेशुमार दरूद व सलाम हो उस हस्ती अक़दस व मुक़द्दस पर जिनका नाम नामी इसमें गिरामी मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम हज़रात, नौजवान साथियों, अज़ीज़ बच्चों, मेरी आवाज़ को सुनने वाली पर्दा नशीन इस्लामी माओं और बहनों, खुतबा मसनूना के बाद कुरान मजीद की एक आयत करीमा आप हज़रात के रूबरू तिलावत की गई, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात बयान फरमाई कि हमने बहुत सारे जिनों को, बहुत सारे इंसानों को जहन्नम के लिए तैयार किया है। जहन्नम की आग का वो हिस्सा बनेंगे। वो कौन लोग होंगे? अल्लाह तबारक व तआला ने इसी आयत करीमा के अंदर उनकी सिफात का तज़किरा किया। लहुम क़ुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा, जहन्नमी लोग वो होंगे जिनके पास दिल होंगे, लेकिन दिल होने के बावजूद वो सोचने और समझने की सलाहियत नहीं रखते होंगे। उनके पास आंखें होंगी लेकिन देखते ना होंगे। उनके पास कान होंगे लेकिन अपने कानों का वो सही इस्तेमाल न करते होंगे, उससे सुनते ना होंगे। उलाइका कल अनआम, अल्लाह ताला फरमाता है ये सिफात जिनके अंदर पाई जाती हैं ये तो चौपाए की तरह है, जानवरों की तरह हैं। उलाइका हुमुल गाफिलून, अल्लाह तबारक बल हुम अज़ल, अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है कि बल्कि चौपायों से भी ज्यादा गुमराह हैं, बदतरीन हैं। उलाइका हुमुल गाफिलून, और यही लोग गाफिल हैं, जहन्नम की आग का यही लोग हिस्सेदार बनेंगे। मेरे इस्लामी भाइयों, आज के इस खुतबा जुमा में कुरान मजीद की इस आयत करीमा की रोशनी में दिल से मुताल्लिक, दिल में जो संग दिली पाई जाती है, इससे मुताल्लिक चंद अहम और ज़रूरी बातें आप हजरात के सामने रखूंगा, और खुतबा जुमा के आखिर में इसका इलाज बताने की कोशिश करूंगा कि अगर वाकई हमारा दिल संग हो चुका है, पत्थर हो चुका है, सोचने और समझने की सलाहियत को खत्म कर चुका है, तो फिर उसका आखिर इलाज क्या है। प्यारे नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कौन से असबाब बताए हैं कि जिन असबाब को अगर एक बंदे मोमिन इख्तियार करेगा तो उसका मुर्दा दिल जिंदा हो जाएगा। लेकिन हमें और आपको अपने दिल से मुताल्लिक बहुत ज्यादा फिक्र करनी चाहिए, सोचना चाहिए, गौर करना चाहिए। हमारे असलाफ अपने दिलों के बारे में गौर व फिक्र किया करते थे। वो कहा करते थे कि अपने दिल का अगर जायजा लेना है कि तुम्हारा दिल मुर्दा है या जिंदा है, तो कुरान मजीद की तिलावत कीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम पढ़िए, और कुरान मजीद की तिलावत करते हुए देखिए कि तुम जहन्नम की आयतों को पढ़ रहे हो और अल्लाह रब्बुल आलमीन के कुरान मजीद में बताए हुए आज़ाबात को पढ़ रहे हो। तुम्हारा दिल लरज़ रहा है या नहीं? तुम्हारी आंखों से आंसू बह रहे हैं या नहीं? अगर वाकई कुरान मजीद की तिलावत करने के बाद तुम्हारा दिल लरज़ जाता है, तुम्हारी आंखों से आंसू बहने लगते हैं, तो फिर कोई बात नहीं, तुम्हारा दिल जिंदा है, तुम्हारा दिल अच्छी और बुरी बातों को समझने के काबिल है। अगर तुम कुरान मजीद की तिलावत करते हो, तुम्हारे दिलों में लर्जा तारी नहीं होता, घबराहट तारी नहीं होती, आंखों से आंसू जारी नहीं होते, तो फिर तुम अपने अंदर वो कैफियत पैदा करने की कोशिश करो, रोने की कोशिश करो। और ऐसी कैफियत भी अगर तुम्हारे अंदर पैदा नहीं होती तो अपने दोनों हाथों को आसमान की तरफ बुलंद करो और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करो कि परवरदिगारा, मेरा दिल मुर्दा हो चुका है, मेरा दिल सोचने और समझने की सलाहियत को खत्म कर चुका है, मेरे दिल को जिंदा कर दे,
میرے دل کو نیا کر دے تاکہ جب میں قرآن مجید کی تلاوت کروں، اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو پڑھوں اور سمجھوں تو میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں، میرا دل لرز جائے، میرا دل تھرا جائے۔ تو میرے اسلامی بھائیوں، ہم سب کو اپنے دل کی فکر کرنی چاہیے۔ قیامت کے روز جب قیامت قائم ہو جائے گی، ہم سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم، کہ جب قیامت قائم ہوگی تو وہاں نہ تو تمہارا مال تمہیں نفع پہنچائے گا، نہ تو تمہاری اولاد تمہیں نفع پہنچائے گی، تم کتنے ہی مالدار کیوں نہ ہو، تم کتنی ہی زیادہ کثرت اولاد کیوں نہ رکھتے ہو، تمہاری اولاد تمہیں دنیاوی زندگی میں جو ہے نفع پہنچا سکتی ہے، تمہارا مال تمہیں دنیاوی زندگی میں فائدہ پہنچا سکتا ہے، لیکن قیامت کے روز تمہارا مال دھرا کا دھرا رہ جائے گا، تمہاری اولاد تمہیں دیکھ کر کے جو ہے بھاگ رہی ہوگی کہ کہیں میرا باپ میری ماں مجھ سے نیکی کا سوال نہ کر لے۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون، جب قیامت قائم ہوگی تو وہاں نہ تمہارا مال تمہارے کام آئے گا اور نہ ہی تمہاری اولاد تمہارے کام آئے گی، الا من اتى اللہ بقلب سلیم، لیکن جو چیز وہاں پر کام آئے گی وہ تمہارا قلب ہوگا، قلب سلیم ہوگا، اطاعت گزار فرما بردار دل ہوگا، جس دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہوگا، اللہ کا خوف ہوگا، ایسا دل جو ہے قیامت کے روز تمہارے کام آئے گا اور اللہ رب العالمین کی جنت میں داخل کرے گا۔ تو میرے اسلامی بھائیوں، اپنے دل کی فکر کیجئے، پیارے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ حدیثوں کا مطالعہ کیجئے۔ اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لوگوں کو خبردار کیا ہے، متنبہ کیا ہے دل کے تعلق سے، دل کے تعلق سے چوکنا کیا ہے کہ دل کے بارے میں سوچتے رہو، دل کے بارے میں فکر کرتے رہو کہ تمہارا دل کیسا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، بخاری کی حدیث ہے، الا وان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح لها سائر الجسد، کہ خبردار جسم میں ایک گوشت کا لوتھڑا ایسا ہوتا ہے کہ اگر وہ صحیح و سالم ہے تو پورا کا پورا جسم صحیح و سالم ہوگا، وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّ، اور اگر وہ خراب ہو جائے تو پورا کا پورا جسم خراب ہو جائے گا۔ صحابہ کرام نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، وہ کون سا ٹکڑا ہے کہ جس کے صحیح ہونے پر پورا جسم صحیح و سالم ہے اور جس کے خراب ہو جانے پر پورا جسم خراب ہو جاتا ہے؟ اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا وہی القلب، وہ تمہارا دل ہے، وہ تمہارا دل ہے۔ اپنے دل کے بارے میں غور و خوض کریں، اپنے دل کے بارے میں فکر کریں کہ ہمارا دل کیسا ہے۔ ہم سے نمازیں چھوٹ جاتی ہیں، ہم سے اللہ رب العالمین کو ناراض کرنے والے اعمال ہم اور آپ اعمال کو انجام دے دیتے ہیں۔ ہمارے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو رہا ہے یا نہیں؟ خشیت الہی ہمارے اندر پیدا ہو رہی ہے یا نہیں؟ ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں غور و خوض کرنا چاہیے۔ میرے اسلامی بھائیوں، یاد رکھیے، اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کے تعلق سے ایک بات اور بیان فرمائی، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، ان اللہ لا ينظر الى صورکم واموالکم ولکن ينظر الى قلوبکم واعمالکم، کہ اللہ تبارک و تعالی نہ تو تمہاری شکل و صورت کو دیکھتا ہے کہ تم کتنے خوبصورت ہو، کتنے حسین و جمیل ہو، کتنے اچھے دکھتے ہو، اللہ رب العالمین کو اس سے کوئی مطلب نہیں، اور نہ ہی اللہ تبارک و تعالی کو تمہارے مال و دولت سے مطلب ہے کہ تم کتنے روپیہ اور پیسہ رکھتے ہو، وَلَكِنْ يَنْظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اے میری امت کے لوگوں، اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک جو چیز قابل نظر ہے وہ تمہارا دل ہے اور تمہارے اعمال ہے۔ اسی لیے تو اللہ کے نبی نے فرمایا، اِنَّمَا الْأَعْمَالُ بِالنِّيَّاتِ، کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اور نیت یہ دل کے ارادے کا نام ہے۔ میرے اسلامی بھائیوں، ہمیں اپنے دل کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ آج ہم اور آپ جو ہے اپنے دل کے بارے میں غور و خوض بھی نہیں کرتے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر پیارے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ کے اندر
کتنی حدیثیں بیان فرمائی کہ جس میں دل کے تعلق سے بیان فرمایا کہ تم دل کے تعلق سے غور و خوض کرو۔ اسی طرح سے یاد رکھیے، ہم جو بھی نیکیاں کرتے ہیں، جو بھی اعمال صالحہ ہم اور آپ انجام دیتے ہیں، اعمال کا تفاضل دلوں کے تفاضل سے ہے۔ ہمیں جو بھی اجر و ثواب ملتا ہے وہ ہمارے دل میں پائے جانے والے خشوع اور خضوع کے ذریعے سے ملتا ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں جو ایک جیسا عمل کرتے ہیں۔ ابھی ہم اور آپ یہاں نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے آئے ہیں، اب ہم اور آپ یہاں نماز جمعہ ادا کریں گے، کسی کو اللہ تبارک و تعالی زیادہ اجر و ثواب دے گا، کسی کو اللہ تبارک و تعالی اس سے کم اجر و ثواب دے گا۔ کوئی تو ایسا بھی ہوگا کہ جو یہاں آیا تو ہے نماز پڑھنے کے لیے، لیکن اجر و ثواب سے محروم ہو کر وہ جو ہے رخصت ہو رہا ہوگا۔ یہ ساری چیزیں، یہ اعمال کا تفاضل یہ دلوں کے تفاضل سے ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو داؤد کی حدیث سے بیان فرمایا کہ ایک آدمی جب سلام پھیرتا ہے نماز پڑھنے کے بعد تو اللہ تبارک و تعالی اس کے نامہ اعمال میں، کسی کے نامہ اعمال میں 10 اجر و ثواب لکھ دیتا ہے، کسی کے نامہ اعمال میں 9 اجر و ثواب لکھ دیتا ہے، کسی کے نامہ اعمال میں 8، کسی کے 7، کسی کے 6، کسی کے 5، کسی کے 3، اور کوئی تو ایسا ہوتا ہے جو نماز تو پڑھ رہا ہوتا ہے، پوری رکعت ادا کرتا ہے، سجدے اور رکوع بھی کرتا ہے، لیکن اس کو اجر و ثواب صرف آدھا ملتا ہے، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جیسے کچھ بھی نہیں ملتا۔ میرے اسلامی بھائیوں، اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اجر و ثواب جو ہے یہ دلوں میں پائی جانے والی کیفیت کی وجہ سے ملتا ہے۔ ہم یہاں نماز پڑھ رہے ہیں، ہمارے دل میں اللہ تبارک و تعالی کا خوف ہے، اللہ رب العالمین کی خشیت ہمارے دل میں جو ہے بھری ہوئی ہے، ہمیں اللہ رب العالمین مکمل اجر و ثواب عطا کرے گا۔ ہم نماز پڑھ رہے ہیں لیکن ہمارا دل کہیں اور لگا ہوا ہے، ہمارے دل میں اللہ رب العالمین کا ڈر اور خوف نہیں ہے، تو اسی کے مطابق اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اجر و ثواب عطا کرے گا۔ تو کتنی حدیثیں ایسی ہیں کہ جس میں اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمایا کہ جو ہے اپنے دل کے تعلق سے غور و خوض کرو اور اس کو صحیح و سالم اور درست بنانے کی کوشش کرو۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث ہے جو ابن ماجہ کے اندر موجود ہے، حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا ای الناس افضل، کہ لوگوں بتاؤ کہ لوگوں میں سب سے افضل انسان کون ہے، سب سے بہتر انسان کون ہے، سب سے کامیاب ترین انسان کون ہے۔ ہم اور آپ جب ایک دوسروں سے اس طرح کا سوال کرتے ہیں تو لوگوں کے جواب آتے ہیں کہ جس کے پاس بینک بیلنس ہے، جو اچھا کھا رہا ہے، جو اچھا پہن رہا ہے، جس کی زندگی کی خواہشات پوری ہو رہی ہیں، جس کے ایک فون پر جو ہے اس کی پوری ضرورتیں پوری ہو جا رہی ہیں، ایسا انسان کامیاب ہے، ایسے انسان کی زندگی کامیاب ترین ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ لوگوں بتاؤ کہ سب سے افضل انسان کون ہے؟ صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول آپ ہی بتائیے، ہمیں نہیں معلوم۔ اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مخموم القلب وصدوق اللسان، کہ جن کے اندر 2 خوبیاں پائی جائیں گی وہ دنیا کا سب سے بہترین انسان ہے، سب سے افضل انسان ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سچ بولنے والا انسان جو ہمیشہ سچ بولتا ہے، اور دوسرا مخموم القلب۔ صحابہ کرام نے پوچھا ہے اللہ کے رسول یہ مخموم القلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تشریح کرتے ہوئے کہتے ہیں هو التقی النقی لا اثم فیہ ولا بغی ولا غل ولا حسد، کہ ایسے دل کو مخموم القلب کہا جاتا ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالی کا ڈر بسا ہوا ہو، جس میں کینہ نہ ہو، جس میں بغض نہ ہو، جس میں نفرت نہ ہو، جس میں نفاق نہ ہو، جس میں حسد نہ ہو، جس میں کسی کے تعلق سے جو ہے عداوت بھری ہوئی نہ ہو، ایسے دل کو مخموم القلب کہا جاتا ہے۔ میرے اسلامی بھائیوں، ہمیں اور آپ کو مخموم القلب بننے کی کوشش کرنی چاہیے، دنیا کا سب سے بہترین انسان بننے کی کوشش کرنی چاہیے۔ لوگوں کی نظروں میں ہمارا بینک بیلنس کتنا ہی اچھا ہو اور ہم کتنے ہی اچھے کیوں نہ بن جائیں، اللہ کی نظر میں ہم اسی وقت اچھے بنیں گے جب ہم سچ بولنے والے ہوں گے اور ہمارا دل مخموم القلب ہوگا۔
ہمارے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر بھرا ہوا ہوگا, کسی کے تعلق سے نفرت نہ ہوگی, کسی کے تعلق سے حسد نہ ہوگا, ہمارے دل میں کینہ اور بغض نہ ہوگا. آج ہمارے دل سنگ ہو چکے ہیں, ہمارے دلوں میں سنگ دلی آ چکی ہے, ہم سے نمازیں چھوٹ جاتی ہیں, ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا, ہم دوسروں کا مال ہڑپ کر جاتے ہیں, ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا, ہم جھوٹ بولتے ہیں, ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا, ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں, اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں, اللہ کے نبی کی نافرمانی کرتے ہیں, دوسروں کو پر لعن طعن کرتے ہیں, ایک دوسروں پر الزامات لگاتے ہیں, ہر وہ کام ہم اور آپ انجام دیتے ہیں جو ہمیں اور آپ کو جہنم کی آگ کا حصے دار بنا سکتا ہے, لیکن اس کے باوجود ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا, ہمارے دل میں لرزہ طاری نہیں ہوتا. وجہ کیا ہے؟ ہمارے اور آپ کے دل سنگ ہو چکے ہیں, ہمارے دل پتھر بن چکے ہیں. اس وجہ سے جو ہے ہم اور آپ جو ہے اچھے اور برے میں فرق کرنا ہم نے جو ہے بند کر دیا ہے. قرآن مجید میں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جہنمیوں کی علامات کہ ان کے پاس دل ہوں گے لیکن ان کے پاس سمجھنے کی طاقت نہ ہوگی, ان کو یہ فرق کرنے کا اندازہ نہ ہوگا کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے. ایسے لوگ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ چوپائے کی طرح ہیں, بلکہ ان سے بھی زیادہ بدتر ہیں. آج ہماری کیفیت یہ ہو چکی ہے میرے بھائیوں, بہت سارے اسباب ہیں, بہت ساری وجوہات ہیں کہ جن وجوہات کی وجہ سے جو ہے ہمارے دل آج جو ہے سنگ ہو چکے ہیں. ان وجوہات میں, ان اسباب میں سب سے پہلا سبب کیا ہے؟ اللہ کے ذکر سے غافل ہو جانا. اللہ کے ذکر سے, اللہ رب العالمین کا ذکر نہ کرنا, قرآن مجید کی تلاوت نہ کرنا, یہ ایسی چیز ہے, ایسا سبب ہے کہ ہمارا دل جو ہے پتھر بن چکا ہے. اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تکثر الکلام بغیر ذکر اللہ فإن کثرت الکلام بغیر ذکر اللہ قسوۃ للقلب, کہ اے میری امت کے لوگوں, جب بھی تم بات کرو تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر اس کو ضرور شامل کر لیا کرو. اگر تم اپنی گفتگو میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر شامل نہیں کرو گے تو تمہارے دل پتھر ہو جائیں گے, تمہارے دل سنگ ہو جائیں گے, تمہارے اندر وہ صفت پیدا ہو جائے گی جو جہنمیوں کی صفت ہے. جب بھی ہم اور آپ بات کریں سبحان اللہ بیچ میں بولیں, الحمدللہ بولیں. مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں تو پیارے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجلس کے خاتمے کی جو دعا بتائی ہے اس دعا کو پڑھنے کا اہتمام کریں. ہمارے دل جو ہے وہ زندہ رہیں گے, ہمارے دل پتھر نہ بنیں گے. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر و اذکار کرتے ہیں ان کی مثال زندہ اور مردوں کی طرح ہے. جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں ان کے دل زندہ ہیں, اور جو اللہ کا ذکر نہیں کرتے ان کے دل مردہ ہو گئے, ان کو جو ہے اچھے اور غلط کی کوئی پہچان نہیں. تو میرے اسلامی بھائیوں, سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ ہم اللہ کے ذکر سے غافل ہو گئے. ہمارے گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت نہیں ہوتی, اور پتہ نہیں ہم نے جو ہے کتنے دن ہو گئے گھر میں قرآن مجید کی تلاوت کی ہے یا نہیں, اس کا ہمیں اور آپ کو بھی اندازہ نہیں ہے. ہماری مائیں اور بہنیں گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت کرتی ہیں یا نہیں, اس کا ہمیں اور آپ کو جو ہے اندازہ نہیں ہے. میرے بھائیوں, ہمیں اور آپ کو جو ہے اللہ کا ذکر کرنا ہے. اللہ کا نام لیجئے, قرآن مجید کی تلاوت کیجئے, ذکر و اذکار کیجئے. اگر ہم غفلت برتیں گے ہمارے دل مردہ ہوتے چلے جائیں گے, ہمارے دل پتھر ہو جائیں گے, اور پھر ہمارے اندر احساس نام کی جو چیز ہے وہ ختم ہو جائے گی. اسی طرح سے بلا وجہ زیادہ ہنسنا, بات ہنسنے کی نہیں ہے لیکن ٹھٹے لگا کر کے ہنس رہے ہیں, چیخ کر کے ہنس رہے ہیں, یہ چیز بھی جو ہے انسان کے دل کو مردہ بنا دیتی ہے. اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کیجئے. اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر مسکرایا کرتے تھے, مسکراتے تھے اللہ کے نبی. ٹھٹے لگا کر کے ہنسنا یہ انسان کے دل کو مردہ بنا دیتا ہے. اللہ کے نبی جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم بہت زیادہ ٹھٹے لگا کر ہنسنے سے بچو, اس لیے کہ ٹھٹے لگا کر کے ہنسنا یہ انسان کو تمیت القلب, انسان کے دل کو مار دیتا ہے, انسان کے دل کے اندر کے احساس ختم ہو جاتا ہے. اس لیے میرے اسلامی بھائیوں, بلا وجہ
बिला वजह ठट्टे लगा लगा करके हंस रहे हैं। चार लोग खड़े हो गए, इधर उधर की बात शुरू हो गई और फिर चीख चीख करके हंस रहे हैं, ठट्टे लगा लगा कर हंस रहे हैं। तो ये दिल को मुर्दा करना है। हमारे और आपके दिल जो है इसलिए भी मुर्दा हो गए। और तीसरी वजह गुनाहों में मगन है, गुनाहों में मगन है। हम और आप इंसान हैं, हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में से हैं। हमसे गुनाह सरजद होते हैं और होंगे मेरे इस्लामी भाइयों, लेकिन गुनाह सरजद हो जाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा व इस्तिग़फ़ार न करना, बल्कि एक गुनाह के बाद दूसरा गुनाह करना, दूसरे गुनाह के बाद तीसरा गुनाह करना, अल्लाह तबारक व तआला से तौबा व इस्तिग़फ़ार न करना, ये चीज अगर हमारे अंदर आ गई तो समझ लीजिए हमारा दिल मुर्दा हो गया, हमारा दिल जो है वो संग बन गया। तो हमें और आपको जो है इसकी तरफ फिक्र करनी चाहिए। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक बंदा मोमिन जब गुनाह करता है तो उसके दिल में एक स्याही का नुक्ता लगा दिया जाता है, तौबा कर लेता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके उस नुक्ते को खत्म कर देता है, साफ कर देता है। लेकिन अगर वो तौबा नहीं करता, गुनाहों में मगन रहता है, एक गुनाह के बाद दूसरा गुनाह, दूसरे गुनाह के बाद तीसरा गुनाह, उसका वो नुक्ता जो है वो धीरे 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 बढ़ता चला जाता है और फिर हालत ये हो जाती है कि उसका पूरा का पूरा दिल जो है वो स्याह हो जाता है, काला हो जाता है। फिर कुरान मजीद के अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत करीमा की तिलावत की कि कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, कि यही वो जंग है, यही वो रैन है, यानी कि यही वो स्याही है जो इंसान के दिलों में उसके आमाल और करतूतों की वजह से अल्लाह तबारक व तआला डाल देता है। तो मेरे इस्लामी भाइयों, ऐसे बहुत सारे असबाब हैं, ऐसी बहुत सारी वजूहात हैं जिनकी वजह से हमारे और आपके दिल जो है संग होते चले जा रहे हैं, मुर्दा होते चले जा रहे हैं। अब इनको जिंदा कैसे करना है? जिंदा कैसे करना है? सबसे पहली बात, हमारे असलाफ जो कहा करते थे कि कुरान मजीद की तिलावत कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र अस्कार कीजिए, ये प्यारे नबी की भी तालीम है। तो खूब अल्लाह रब्बुल आलमीन का जिक्र अस्कार करें, चलते हुए, उठते हुए, बैठे हुए, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह जैसे अज़कार जो है अपनी जुबान पर रखे रहिए। अपनी जुबान को अल्लाह तबारक व तआला के जिक्र अस्कार से तर रखिए। घरों में कुरान मजीद की तिलावत कीजिए, मस्जिद में भी कुरान मजीद को पढ़ने का एहतमाम कीजिए। इंशाअल्लाह मेरे इस्लामी भाइयों, हमारे दिलों में अगर संगदिली आ गई है, हमारे दिल अगर मुर्दा हो गए हैं, अल्लाह तबारक व तआला हमारे दिलों को जिंदा कर देगा। हमारे दिलों में एहसास को पैदा कर देगा। एक मामूली सा गुनाह अगर हमसे सरजद होगा, हम बेचैन हो जाएंगे, बेकरार हो जाएंगे। अपने दिलों को जिंदा करने की कोशिश कीजिए। मौत को कसरत के साथ याद कीजिए, कसरत के साथ अपनी मौत को याद कीजिए। जितना ज्यादा हम और आप अपनी मौत को याद करेंगे, हमारा दिल उतना ही ज्यादा नरम पड़ता चला जाएगा। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अक्सिरू जिक्र हाज़िमिल लज़्ज़ात या मौत, कि ऐ मेरी उम्मत के लोगों, लज्जतों को काट देने वाली चीज यानी मौत को तुम कसरत के साथ याद करो, कसरत से अपनी मौत को याद कीजिए। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं, एक शख्स अल्लाह के नबी के पास आता है, पूछता है, ए अल्लाह के रसूल, मोमिनों में सबसे अफजल कौन है? अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसके अखलाक सबसे अच्छे हैं, जिसकी जुबान सबसे अच्छी है, जिसका कैरेक्टर सबसे अच्छा है। फिर उसने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, अक्लमंद कौन है? अल्लाह के नबी ने फरमाया कि दुनिया में सबसे ज्यादा अक्लमंद शख्स वो है जो इस जिंदगी के बाद वाली जिंदगी की फिक्र करे, अपने मौत को याद करे और मरने के बाद जहां हमें और आपको जाना है उसकी तैयारी करे। ऐसा इंसान जो है अक्लमंद इंसान है। तो मेरे इस्लामी भाइयों, खूब अपनी मौत को याद रखें, ये ना सोचें कि हमें मरना ही नहीं है। मेरे इस्लामी भाइयों, ऐसा पहले भी लोग सोचा करते थे, आज वो कब्रों में मदफून हैं। हम भी सोच रहे हैं आज या कल हम लोग भी दफन हो जाएंगे। तो ये हमारी कम अकली है कि हम जो है ये समझते हैं कि हमें मरना ही नहीं है। अपने दिलों को नरम करना है तो कसरत के साथ मौत को याद करें। इसी तरह से कब्रस्तान की जियारत का एहतमाम करें, वक्तन फवक्तन, गाहे बगाहे कब्रस्तान जाएं,
कब्रों की ज़ियारत करें, वहां का दीदार करें, कब्रों को देख करके अपनी आखिरत को याद करने की कोशिश करें। अल्लाह के नबी की ये तालीम है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, कुन्तु नहीतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर, ऐ मेरी उम्मत के लोगों, पहले मैंने तुम्हें जो है कब्रों की ज़ियारत करने से मना किया था, लेकिन अब मैं तुम्हें जो है इजाजत देता हूं, तुम कब्रिस्तान जाया करो और कब्रों की ज़ियारत किया करो। इसलिए कि तुम अगर कब्रों की ज़ियारत करोगे तो कब्रों की ज़ियारत करने की वजह से वहां जो तुम कब्रिस्तान की कैफियत देखोगे, कब्रों की कैफियत देखोगे, कहीं गड्ढे पड़े हुए हैं, कहीं कब्रें धसी हुई हैं, तुम्हें अपनी मौत को याद आएगी, अपनी आखिरत याद आएगी, तुम्हारा दिल नरम पड़ जाएगा, तुम्हारी आंखों से आंसू बहना शुरू हो जाएंगे। तो कब्रिस्तान की ज़ियारत हम और आप कब करते हैं? जब हमारा कोई अपना अजीज इस दुनिया से रुखसत हो जाए, हमारा कोई मिलने वाला इस दुनिया से रुखसत हो जाए, तो हम और आप जो है कब्रिस्तान में दाखिल होते हैं, वरना हमें जरूरत ही नहीं है कब्रिस्तान जाने की और अपनी आखिरत को याद करने की। तो वक्तन फवक्तन, गाहे बगाहे हमें और आपको इसका एहतमाम करना चाहिए। और इसी तरह से मरीजों की इयादत भी करना चाहिए। जो मरीज हैं, बीमार हैं, उनकी खूब इयादत करें, इससे भी हमारे और आपके दिलों में जो है नरमी आएगी। याद रखिए, अरबी जुबान में जो है दिल को कल्ब कहा जाता है, और दिल की मिसाल उस पर की तरह है जो चटियल मैदान पर पड़ा हुआ है और एक हवा का झोंका आता है तो कभी दिल वो पर जो है इधर होता है, कभी उधर होता है, कभी उलट होता है, कभी पुलट होता है। तो यही जो है कैफियत है दिल की, यही कैफियत है दिल की। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, ए अल्लाह के नबी, वो बयान करते हैं कि हमने अल्लाह के नबी से कहा, है अल्लाह के नबी, जब हम आपके पास होते हैं तो हमारी कैफियत कुछ और होती है, लेकिन जब हम आपके पास से चले जाते हैं तो हमारी कैफियत बदल जाती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि यही तो दिल है, और इसी दिल के ताल्लुक से जो है अल्लाह के नबी बहुत ज्यादा डरा करते थे और अल्लाह तबारक व तआला से कसरत के साथ इस दुआ का एहतमाम किया करते थे, या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, ऐ दिलों को फेरने वाले, तू मेरे दिल को अपने दीन पर साबित कदम रखना। अल्लाह के नबी इस दुआ का एहतमाम करते थे। अल्लाह के नबी जैसी शख्सियत इस दुआ का एहतमाम करती थी, तो हमें तो बदरजा औला इस दुआ को पढ़ते रहना चाहिए। तो हमें और आपको जो है अपने दिल की फिक्र करनी चाहिए और ये सोचना चाहिए कि हमारे दिल जिंदा हैं या मुर्दा हैं। और जहां तक मैं समझता हूं कि हमारी अक्सरियत ऐसी है कि जिनके दिल जो है मर चुके हैं, मुर्दा हो चुके हैं, संग हो चुके हैं, लिहाजा हमें अपने दिलों को जिंदा करने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है, इलाहुल आलमीन हम तमाम के तमाम मुसलमानों को हर तरह के गुनाहों से बचा। इलाहुल आलमीन हमारे वो भाई जो बीमार हैं, जो हादसात का शिकार हो चुके हैं, उनको तो शिफाए कामिला आजला अता फरमा। इलाहुल आलमीन हमने अपनी ज़िंदगी में जो भी टूटी फूटी इबादतें की हैं तो उनको शर्फ़ क़बूलियत अता फरमा। इलाहुल आलमीन हमारे दिल जो है वो मुर्दा हो चुके हैं, हमारे दिलों को ज़िंदा कर दे और सोचने और समझने की सलाहियत हमारे दिलों के अंदर पैदा कर दे। इलाहुल आलमीन हमारे वो मुसलमान भाई जो इस दुनिया से रुखसत हो गए, परवरदिगारा अब वो तेरी दुआओं के मोहताज हैं, उनकी नेकियों को कबूल कर, उनके गुनाहों को माफ़ कर दे, उनकी कब्र को जन्नत का बागीचा बना दे। इलाहुल आलमीन हम तमाम के तमाम मुसलमानों को बरोज़े क़यामत जहन्नम की दहकती हुई आग से बचाकर अपनी जन्नत में दाखिल फरमा। इलाहुल आलमीन हमारी अपनी जमात के एक भाई हैं, उनकी वालिदा जो हैं बीमार हैं, उन्होंने दुआ की दरख्वास्त की है, परवरदिगारा तो उनको शिफाए कामिला आजिला अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।